मिला टाइम्स में खुश आमदीद। मैं हूं मजहर खान। चैंपियन ट्रॉफी इस बार कई वजह से सुर्खियों में है और अच्छी बात यह है कि हमारा देश हिंदुस्तान चैंपियन ट्रॉफी के फाइनल में है, जिसका सीधा मुकाबला न्यूजीलैंड से फाइनल में खेला जाएगा। लेकिन इस वक्त क्रिकेट मोहम्मद शमी और शमा मोहम्मद इस तरह की कंट्रोवर्सी के चारों तरफ घूम रहा है। इस टूर्नामेंट के दौरान देखने को मिल चुका है भारतीय क्रिकेट टीम के पेसर मोहम्मद शमी को रोजा ना रखने पर ट्रोल किया गया है और बहुत लोगों ने शामी को लेकर बहुत कुछ लिखा है। इस वीडियो में उसी को लेकर हम बात करने वाले हैं। मोहम्मद शमी को लेकर नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों तरह के कमेंट्स से सोशल मीडिया इस वक्त भरा पड़ा है। शमी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सेमीफाइनल में एनर्जी ड्रिंक पीते नजर आए थे। उसी को लेकर सबसे पहले ऑल इंडिया मुस्लिम जमात के प्रेसिडेंट मौलाना शहाबुद्दीन रजवी ने क्या कहा था, वो सुनिए। इस्लाम ने रोज़े को फ़र्ज करार दिया है और आकिल बालिग औरत मर्द पर सब पर रोज़ा रखना फ़र्ज है, और अगर कोई शख्स जानबूझ करके रोज़ा नहीं रखता है तो निहायत ही गुनहगार है। ऐसे ही क्रिकेटर मोहम्मद शमी ने किया कि उन्होंने रोज़ा नहीं रखा, जबकि रोज़ा रखना उनके ऊपर फ़र्ज और वाजिब है। रोज़ा न रख करके मोहम्मद शमी ने बहुत बड़ा गुनाह किया। शरीयत की नज़र में ये मुजरिम है, शरई कटघरे में खड़े हैं। इनको हरगिज़ ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं इनको हिदायत देता हूँ, नसीहत भी करता हूँ बहैसियत आलिम दीन कि इस्लाम के जो फ़राइज़ हैं, वाजिबात हैं, अरकान हैं, उनकी बहुत सूरत पाबंदी करें। क्रिकेट का खेल कूद भी करें, सारे काम अंजाम दें, मगर अल्लाह ने जो जिम्मेदारी बंदे को ऊपर दी है, इस्लाम ने जो शरीयत का निफाज किया है, उसकी जिम्मेदारी भी बंदे के ऊपर है। इन तमाम चीजों को मोहम्मद शमी को समझना चाहिए। अब मौलाना साहब की बात से आप कितना इत्तेफाक रखते हैं वो हमें कमेंट्स करके जरूर बताइए। चलिए अब बताते हैं कि पूरा मामला है क्या और किसने शमी को लेकर क्या कुछ सोशल मीडिया पर कहा है। भारतीय तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी चैंपियन ट्रॉफी के सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बाउंड्री लाइन के पास जब बॉलर स्पेल करके आता है तो वो थक जाता है, तो एनर्जी ड्रिंक मोहम्मद शमी पी रहे थे। अब आप तमाम लोग जानते हैं कि जो मैच हो रहे हैं, रमजान का महीना चल रहा है, तब ये मैच खेले जा रहे हैं, जब दुनिया भर के मुसलमान रोजा रखते हैं, बहुत सारे लोग नहीं भी रखते। इस वजह से सोशल मीडिया पर उन्हें ट्रोल किया जा रहा है और नफरत भरे कमेंट्स का सामना मोहम्मद शमी को करना पड़ रहा है। जो उनका पेज है उस पर भी लगातार लोग जो है वो बहुत कुछ लिख रहे हैं। कुछ लोगों को यह पसंद नहीं आया कि शमी ने देश के लिए रोजा छोड़ दिया, मतलब मैच खेले और रोजा छोड़ दिया। वहीं कई लोगों ने उनके इस कदम की सराहना भी की है। शमी ने इस मैच में 3 विकेट लिए थे और भारत की जीत में एक अहम योगदान जो है वो निभाया था। इंस्टाग्राम से लेकर ट्विटर एक्स पर क्या लिखा गया वो मैं आपको फटाफट पढ़कर सुना देता हूं। तो दोस्तों, मोहम्मद शमी को लेकर जो ट्रोलिंग लोग हैं, ट्रोल करते हैं, उन्होंने लिखा कि ट्रोलिंग मोहम्मद शमी फॉर नॉट फास्टिंग इजंट राइट, दुबई हीट इज एक्सट्रीम एंड रनिंग अराउंड मेक यू थर्स्टी फर्स्ट, इट्स रियली टफ टू फास्ट एंड प्ले एट द सेम टाइम। अब ज़ारा लिखती हैं इस पर, गेम रोजे से ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे क्या। जमा लिखते हैं नेशनल ड्यूटी पे है वो। तो ज़ारा लिखती हैं तो रोज़ा माफ़ हो गया क्या, नेशनल ड्यूटी माई फुट। ये गलत लिखा है इन्होंने। ये हरि नारायण मीना है, ये लिखती है मोहम्मद शमी स्कीपिंग हिज रोजा फॉर नेशनल ड्यूटीज, रेस्पेक्ट मोहम्मद शमी, धर्म से पहले देश। मोहित चौहान लिखते हैं मुसंगीज आर ट्रोलिंग शमी ऑन अ इलॉजिकल इशू, दे आर ऑल्सो द रीजन वाई बीजेपी इज स्ट्रॉन्ग इन इंडिया टुडे, एवरी रैशनल मुस्लिम शुड टेक अ स्ट्रॉन्ग स्टैंड अगेंस्ट दिस एक्सट्रीमिस्ट, मोहम्मद शमी इज द प्राइड ऑफ इंडिया। उबर मिनेश लिखते हैं कि मोहम्मद शमी ब्रोक हिज फास्टिंग फॉर नेशनल ड्यूटी, ही पुट्स नेशन फर्स्ट। अब इसमें बहुत सारे लोगों को ये कंफ्यूजन है कि मोहम्मद शमी ने रोज़ा रख लिया था और मैच के दौरान उन्होंने रोज़ा खोल लिया है, क्योंकि ऐसा नहीं होगा। मोहम्मद शमी इतने समझदार हैं, आगे इस वीडियो में बात करूंगा। लेकिन कुछ और जो उनके इंस्टाग्राम पे कमेंट्स किए गए, मोहम्मद शमी के इंस्टाग्राम पे जो कमेंट्स किए गए वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। ये फ़हीम शेख है, इन्होंने लिखा हाशी मामला लाफ्ड एट द कॉर्नर ड्यूरिंग फास्टिंग, ही प्लेड फॉर नेशन, बट शमी लानत है तेरे पे। आगे लिखता डियर MT अख्तर हैं, ये लिखते हैं ब्रदर यू हैव डिसअपॉइंट मी, यू फॉरगॉट अल्लाह ऑर्डर ब्रोक योर फास्ट फॉर अ स्मॉल क्रिकेट मैच। राशिद खान तेहरान लिखते हैं कि राशिद खान, हाशी मामला, मोइन अली, मोहम्मद नबी, ये लोग भी क्रिकेटर हैं लेकिन साथ में रिलीजन को भी फॉलो करते हैं, खैर तुम सिर्फ नाम के मुसलमान हो।
اور ایک اور اس پہ ہے, اس پہ لکھا ہوا ہے کہ محمد شمی پٹ ہز کنٹری فرسٹ اوور ریلیجن, ہی اسکپ فاسٹنگ ڈیورنگ میچز شوئنگ ہز ڈیڈیکیشن ٹو دا نیشن. تو یہ تمام چیزیں جو ہے محمد شمی کو لے کر سوشل میڈیا پر جو ان کے چاہنے والے ہیں, جو ان کے چاہنے والے نہیں ہیں. اب اگر روزے کے متعلق بات کی جائے تو روزہ ہر مسلمان پر جو مطلب صحت یاب ہے, جو بالغ ہو چکا ہے, اس پہ فرض ہے. اب محمد شمی کو بھی یہ ساری چیزیں پتہ ہیں, لیکن دبئی کا کیا ٹیمپریچر ہے جہاں پر انڈیا چیمپئن ٹرافی کا یہ میچ کھیل رہی ہے. اب اگر عذر ہے تو شریعت میں اتنی فلیکسیبلٹی ہے کہ روزہ اگر کوئی وجہ ہے تو اس کے وجہ کے حساب سے چھوڑا جا سکتا ہے. لیکن آپ اگر اپنے دیش کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور آپ کا سلیکشن پلئنگ 11 میں ہے, آپ کا اندر اتنی قوت ہے کہ آپ میچ کھیل سکتے ہیں روزہ رکھ کے, تو آپ کھیل سکتے ہیں. ادروائز یہ روزہ جو ہے آپ بعد میں مکمل کر سکتے ہیں. لیکن جہاں تک پانی پینے کی بات ہے, آپ نے وہ اسکرین پر پوری دنیا نے دیکھا ہے آپ کو پانی پیتے ہوئے, تو روزے میں یہ بات کہی جاتی ہے, ہم نے اپنے بڑوں سے سنی ہے, عالموں سے سنی ہے کہ روزدار کے سامنے کھانا پینا جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. تو محمد شمی نے جب وہ پانی پیا تو بہت سارے لوگ روزدار جو ہیں, اب روزے میں جب شمی نے پانی پی لیا تو میچ دیکھنا بھی کہاں کی صحیح بات ہے. جو لوگ ان کو پانی پیتے ہوئے ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں, اس کا مطلب وہ میچ دیکھ رہے ہیں, اور وہ بھی روزدار ہیں, تو روزدار میں میچ دیکھنا بھی تو ٹھیک نہیں ہے. دونوں ہی چیزیں ٹھیک نہیں ہیں. تو محمد شمی کو لگاتار اس طرح کا ٹرول کیا جا رہا ہے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے آس پاس, ہمارے علاقے میں, ہمارے گاؤں میں بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سارا دن کھیتوں میں ہل چلا لیتے ہیں, بیلوں کے ساتھ رہ لیتے ہیں, ایکھیں نلا لیتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی روزہ رکھتے ہیں. ان میں اتنی ہمت ہوتی ہے. تو بہت ساری چیزیں ہیں, ان کو کہیں نہ کہیں کمپیئر نہیں کرنا چاہیے. مولانا صاحب کا ایک بیان میں نے آپ کو دکھا دیا, اور جو لوگ روزے سے متعلق جانکاری رکھتے ہیں, کیونکہ میں تو عالم نہیں ہوں, لیکن جہاں تک میں بتاتا ہوں کہ میچ کی وجہ سے محمد شمی نے جو روزہ چھوڑا ہے, یہ روزہ بعد میں ہو جاتا ہے. اور ثواب کی بات یہ کہی جا سکی ہے کہ اگر انسان کئی سال تک بھی روزہ رکھے تو جو روزوں کے مہینے میں روزے کا ثواب ہے وہ ثواب نہیں مل سکتا ہے. تو محمد شمی کے لیے نیگیٹو کمنٹس بھی ہیں, پازیٹیو کمنٹس بھی ہیں. انہوں نے کہا کہ راشٹر کے لیے جو دھرم کو سائڈ کر دیا, اور اپنے ہندوستان کے لیے جو ہے شمی نے میچ میں پرفارمنس بھی دی ہے اور میچ کھیلا بھی ہے. لیکن اس سے الگ جو لوگ محمد شمی کی تعریف کر رہے ہیں, تھوڑی سی دیر کو اگر کرکٹ سے الگ ہٹ کے سوچا جائے تو آج مسلمانوں کے ساتھ دیش میں کیا ہو رہا ہے. شمی ہو یا محمد سراج ہو, ٹیم میں جگہ بچانا بھاری پڑ جاتا ہے. 5 وکٹ لینے کے بعد بھی مین آف دی میچ ان کو نہیں دیا جاتا ہے, دوسروں کو مین آف دی میچ دے دیا جاتا ہے. تو دوہرا رویہ کہیں نہ کہیں ان کے ساتھ کیا جاتا ہے. ایک میچ میں اگر پرفارمنس نہ آئے تو محمد شمی کو ٹرول کرنا شروع کر دے گی دوسری پارٹی. ابھی تو مسلمانوں نے کرا ہے, اور اس کو لے کر میڈیا نے کٹ ملا بھی لکھا ہے, کٹ ملوں نے کیا کچھ لکھ دیا ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ میڈیا الگ الگ ورڈز کے ساتھ جو ہے مسلمانوں کو ٹارگٹ کر رہی ہے, صرف اور صرف اس وجہ سے کہ وہ محمد شمی کو اس وجہ سے ٹرول کر رہے ہیں کہ انہوں نے رمضان میں روزہ نہ رکھ کے باؤنڈری لائن پہ کھڑے ہو کے پانی پی لیا. اب آپ کیا کچھ کہنا چاہتے ہیں محمد شمی کے اس روزہ نہ رکھنے کو لے کر, یا اس کولڈ ڈرنک کو پینے کے لیے جو انہوں نے انرجی ڈرنک پی ہے, اس کو لے کر آپ کا کیا کچھ کہنا ہے؟ ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں ہمیں کمنٹس کر کے اپنی رائے ضرور دیں. شکریہ.